अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको एडिक्ट करने वाले ड्रामास हैं जिनका नशा लग जाए तो उतरता नहीं, तो फिर से ड्रामा देखने को दिल चाहता है। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही एडिक्टिव ड्रामास बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ड्रामा सीरियल रंग महल जियो टीवी से नशर होने वाला एडिक्टिव तरीन ड्रामा है जिसमें सहर खान की अदाकारी को बहुत सराहा गया। सहर खान ने एक मिडिल क्लास लड़की महापारा का किरदार अदा किया। महापारा अपनी फैमिली समेत अपने वालिद के मालिक फ़ज़ल अली के घर के सर्वेंट क्वार्टर में रहती है, जहां से फ़ज़ल अली के छोटे बेटे रायद, जो कि काफ़ी अमीर और ख़ूबसूरत है, उससे मोहब्बत हो जाती है। मगर उसकी किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। वो रायद के बड़े भाई की घटिया चालों का शिकार हो जाती है और यहाँ से उसकी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन सफ़र शुरू हो जाता है। मगर वो एक मजबूत और पुरएतमाद शख्सियत की मालिक है। वो हार मानने की बजाय उन बुरे हालात का सामना करती है और बिलाखिर अपने आप को मनवा लेती है। किस्मत दोबारा पलटती है और उसे उसकी मोहब्बत और खुशियाँ हासिल करने का दूसरा मौका मिल जाता है। ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला। ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला एक एडिक्टिव ड्रामा था। हम टीवी से नशर होने वाले इस ड्रामे में मुआशरे के एक सियाह पहलू को उजागर किया गया। एक नहायत सीरियस टॉपिक को बयान करने वाला ये ड्रामा अवाम में खासा मकबूल रहा। मरकज़ी किरदार में नज़र आने वाले नौमान एजाज़ की एक्टिंग को लोगों ने बेहद पसंद किया। कहानी एक डरी सहमी लड़की के गिर्द घूम रही है जिसके वालिद गैर मुल्क में नौकरी करते हैं। किसी मजबूत आदमी के ना होने की वजह से उसे और उसकी माँ को भरी परी फैमिली में भी हरास किया जाता है। नौमान एजाज, जो कि सिला की ताई का भाई है, वो सबके सामने एक अच्छे इंसान होने का ढोंग करता है, मगर पीठ पीछे वो सिला और उसकी माँ को परेशान करने का कोई मौका नहीं छोड़ता। वो एक बहुत ही अहम मौजू है क्योंकि औरतों को उनके घर में ही हिफाजत की ज़रूरत होती है। ड्रामा सीरियल सदके तुम्हारे एक एडिक्टिव रोमांटिक ड्रामा है। ये हम टीवी का ड्रामा है जिसकी बेपनाह शोहरत किसी से ढकी छुपी नहीं। खलीलुर रहमान कमर के नाम ऐसे कई स्क्रिप्ट्स हैं जिन पर इन्हें बेपनाह दाद के अलावा पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की जानिब से अवार्ड से भी नवाजा गया। तो फिर इनकी अपनी ही कहानी है। ये कहानी शन्नूर खलील के गिर्द घूमती है, जो बचपन से ही एक दूसरे से मंसूब होते हैं, लेकिन नौजवानी में कदम रखने तक एक दूसरे से नहीं मिल पाते और उस वक्त मिलते हैं और मिलते ही मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं जब दोनों के घर वाले इनकी शादी किसी दूसरी जगह फ़िक्स करवाने के लिए तैयार हैं। खलील और शानो की मोहब्बत की दास्तान जो हज़ार पेचीदगियों से भरपूर है। ऐसी मोहब्बत की कहानी जो जालिम समाज ने परवान न चढ़ने दिया और शानो की ज़िंदगी के इख्तिताम के साथ ये कहानी ख़त्म हुई। ड्रामा सीरियल घमंड एक एडिक्टिव कर देने वाला ड्रामा सीरियल है। लड़मे की कहानी एक ऐसी लड़की की कहानी है जो कि एक अमीर कारोबारी बाप की बेटी है और वो समझती है कि वो दौलत से दुनिया की हर चीज़ ख़रीद सकती है। कहानी में दिखाया गया कि वो दौलत के नशे में किस तरह अपने अजीज़ तरीन लेपालक बच्चे की ज़िंदगी अपनी धोखाधही की फितरत से तबाह व बर्बाद कर देती है। वो ताकत के नशे में अपने शौहर को भी अपनी मर्ज़ी का पाबंद बना देती है। ड्रामे में दिखाया गया कि उसकी घमंडी फितरत की बदौलत किस तरह उसके अतराफ़ रिश्ते जहरीले हो चुके हैं। ड्रामे में इस बात को मरकज़ी निगाह रखा गया कि पैसा आपकी ज़िंदगी में वक्ती तौर पर खुशियाँ और यादगार लम्हात तो पैदा कर सकता है, मगर उससे ज़िंदगी का दूरस मज़ा हासिल नहीं किया जा सकता, बल्कि आपकी फ़ैमिली में मौजूद प्यार, मोहब्बत और आपसे जुड़े लोगों की सच्चाई और खुलूस ही आपको एक कामयाब ज़िंदगी की जानिब लेकर जाते हैं। नौमान एजाज और सुनीता मार्शल अरसा दराज बाद एक साथ नजर आईं। ड्रामा सीरियल दो कदम दूर थे एक एडिक्टिव सीरियल है जिसमें समी खान, आयज़ा खान, सना जावेद और अली खान ने मरकज़ी किरदार अदा किए थे। ये ड्रामा अपनी पहले किस्त से ही सुपर हिट हो गया था। इसे हिंदुस्तान की आवाम की जानिब से ज़बरदस्त पसीराई भी मिली। ड्रामे में दिखाया गया कि ज़ुहाब मरकज़ी किरदार है। इसे नायाब के कज़िन रज़ा को अगवा कर लेता है। ज़ुहाब की आंखों पर पट्टी बंधी है और वो नायाब से शादी करने पर मजबूर है। कहानी नए मोड़ लेती है और तेज़ रफ्तारी से बदलती है। दो कदम दूर था साथ ही साथ मोहब्बत, गम और दुख की कहानी है जो एक शादीशुदा जोड़े और एक दूसरे की तलाश के गिर्द घूमती है। तलाश के दौरान वो एक दूसरे से टकरा गए और एक तवील अरसे से इकट्ठे हैं।
یہی صورتحال کو مزید ڈرامائی بنا دیتا ہے اور پھر لوگوں کے جذبات ابھرنا یہیں سے شروع ہوتے ہیں، یہ نہ جانتے ہوئے کہ وہ قانونی طور پر شادی شدہ ہیں۔ ڈرامہ سیریل خانی۔ ویئرس، ڈرامہ سیریل خانی موسٹ ایڈکٹیو ڈرامہ ہے۔ ایک ایسی لڑکی کی کہانی جو مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھنے کے باوجود بڑی طاقتوں سے لڑنے کی جرأت کرتی ہے اور طویل عرصے کی جدوجہد اور مسائل کا سامنا کرنے کے بعد اس میں کامیاب بھی ہوتی ہے۔ ڈرامے میں ایک ایسے ہی سیاسی خاندان کو پیش کیا گیا جو اپنی طاقت کے نشے میں چور ہے اور عام لوگوں کے ساتھ جانور سے بھی بدتر سلوک کرتا ہے۔ دکھایا گیا کہ میر ہادی جن رول میں خانی کے بھائی کا مرڈر کرتا ہے تو اس کے بعد ہادی کو صنم یعنی کہ خانی سے محبت ہو جاتی ہے، مگر خانی اس کی محبت میں ہرگز مبتلا نہیں ہوتی۔ اس ڈرامے کا اختتام بہت ہی جاندار تھا۔ ناظرین کو بے صبری سے انتظار تھا کہ میر ہادی کو پھانسی دی جائے گی یا نہیں، لیکن صنم خان اور اس کے گھر والوں کی درخواست پر اس پھانسی کو عمر قید کی سزا میں تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ خانی میں صنم خان کا کردار ثنا جاوید اور فیروز خان نے میر ہادی کا کردار ادا کیا۔ ڈرامہ سیریل سنو چندا۔ ڈرامہ سنو چندا کی ایڈکشن کسی کو لگ جائے تو اترنا مشکل ہے۔ اس کی کہانی مزاحیہ اور رومانٹک ہے۔ مشترکہ خاندانی نظام میں رہنے والے دو کزنز کے گرد گھومتی ہے جو بچپن سے ہی ایک دوسرے کے خلاف شرارتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن انہیں شادی کے بندھن میں باندھ دیا جاتا ہے۔ ڈرامے میں رشتہ داروں میں حائل مشکلات اور رکاوٹوں پر بھی مزاح کے ذریعے روشنی ڈالی گئی۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ ارسل اور جیا ایک دوسرے سے ہرگز شادی نہیں کرنا چاہتے، لیکن دادی کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے وہ راضی ہو جاتے ہیں۔ اقرا عزیز نے جیا اور فرحان سعید نے ڈرامے میں ارسل کا مرکزی کردار ادا کیا۔ ڈرامہ سیریل چلن۔ ڈرامہ سیریل چلن محض ایک ایڈکٹیو ڈرامہ ہی نہیں، ایک سوال ہے ان رویوں پر، ان رشتوں پر، ان محرومیوں پر جو چنگھاری کی طرح ہماری ذات میں سلگتی رہتی ہیں اور ایک دن لاوے کی صورت میں باہر نکلتی ہیں۔ چلن ایک میسج ہے کہ زندگی میں توازن بہت ضروری ہے، تربیت میں بھی، تعلق میں بھی۔ نیشا جیسے کردار جو سب کچھ حاصل کرنے کے لیے جنونی ہو جاتے ہیں، اچھے برے کی تمیز کھو بیٹھتے ہیں، ان کی نفسیاتی گرہوں کو ہم خود پر پروان چڑھاتے ہیں، ان کی خامیوں کو نظر انداز کر کے انہیں غلط چیزوں پر پردہ ڈالنا سکھاتے ہیں۔ جلن سبق ہے ان تمام والدین کے لیے جو اولاد میں شیئرنگ کی بجائے چھیننے اور جھپٹنے کی عادت ڈالتے ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں کہ حق مت چھوڑو، یہ نہیں بتاتے کہ حق ادا کرنا سیکھو، کیونکہ تمہارے حقوق ہی نہیں فرائض بھی ہیں۔ اگر نشا ایسی نہ ہوتی تو مشا کی کمزوریاں کیسے واضح ہوتی؟ اگر مشا کو رویوں کی پرکھ ہوتی تو وہ اپنا شوہر اور گھر بار کیسے گنواتی؟ نشا کو حاصل کا نشہ تھا، اس نے جو مانگا اسے دیا گیا، جو نہیں ملا اس نے زبردستی لیا۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت اس قدر ایڈکٹیو سیریل ہے کہ اس کے مرکزی کردار فرحاد سے متاثر ہو کر ملتان کے رہائشی لڑکے نے بھی محبت میں ناکامی کے بعد ملنگ کا روپ دھار لیا۔ عظیم اللہ قریشی جمعے کے روز حضرت شاہ شمس تبریزی کے مزار پر جوگی بن کر اسی حلیے میں بیٹھ جاتا ہے اور اپنی محبت کو یاد کر کے تسبیحات پڑھتا ہے۔ عظیم اللہ ہر جمعے کو اس مزار میں اس آس پر بیٹھتا ہے کہ اسے کھوئی ہوئی محبت بھی مزار پر مل جائے گی۔ ڈرامے میں یہ بھی دکھایا گیا کہ کس طرح فرحاد ماہی کی محبت حاصل کرنے کے لیے مزار نشیں ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ ایک موسٹ ایڈکٹیو ڈرامہ سیریل ہے۔ اس میں حدیقہ کیانی کے ساتھ بلال عباس خان ہیرو کا کردار نبھا رہے ہیں، جبکہ ٹی وی سیریل مختلف معاشرتی موضوعات پر محتاط انداز میں روشنی ڈالتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ سب سے زیادہ پسند کیا جانے والا ڈرامہ ہے۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ میں شوہر کی موت کے بعد خاتون کی دوبارہ شادی اور کم عمر شخص سے محبت جیسے موضوعات شامل ہیں۔ بہترین اسکرپٹ، خوبصورت اداکاری، ہدایت اور حقیقت پسند مکالموں سمیت ڈرامہ سیریل دوبارہ میں وہ سب کچھ ہے جس کی بنیاد پر ناظرین کی ایک بڑی تعداد اس سیریل کو بھرپور پذیرائی سے نواز رہی ہے۔ تو ویئرز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ موسٹ ایڈکٹیو ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔